یہ گزشتہ 3 ماہ کے یعنی 1 دسمبر سے 6 مارچ تک، 1 دسمبر 2011 سے 3 ماہ 6 دن کے یہ اعداد و شمار ہیں. جی ہاں، یہ اعداد و شمار اگر کوئی بھائی اس کو ویریفائی کرنا چاہے، کل صبح سے سندھی نوجوان تحریک، سندھی شاگرد تحریک اور سندھی گرل اسٹوڈنٹ تحریک کے 3 وفدوں نے داؤد پوٹا لائبریری میں بیٹھ کر روزنامہ جنگ، ایکسپریس، خبریں، کاوش، عبرت، عوامی آواز، ہلال پاکستان اور دوسری جتنی بھی خبروں، ان تمام اخبارات کو اور ڈان اور دی نیوز کو ان کے تمام اعداد شمار، کیونکہ ان ناموں سے آپ اندازہ لگا لیں گے جو آج کے اعداد و شمار ہیں، تو آج کی اخبار دیکھ لیں گے کہ عقیلہ کراچی میں قتل ہوئی ہے 8 سالہ بچی ریپ کے بعد، اور ایک بچہ آج قتل ہوا ہے، اور ایک خاتون کو حرمت بی بی کو کل قتل کیا گیا ہے لاڑکانہ میں، وہ آج کی اخبار میں. یہ 1 دسمبر سے لے کر 6 مارچ 2012 تک یعنی 3 ماہ 6 دن کے اعداد و شمار ہیں. یعنی 3 ماہ کے یہ اعداد و شمار ہیں، اس میں درجنوں بلکہ سینکڑوں بچے، بچیاں اور خواتین قتل ہوئی ہیں اور اغوا ہوئی ہیں. میرپور خاص پورا آگ میں جل رہا ہے. وہاں کی اقلیتیں کہہ رہی ہیں یا ہمیں ہتھیار اٹھانے دیں یا ہمیں کہہ دیں کہ ہم بھاگ جائیں ملک سے. یعنی یہ حشر کیا ہے. پیپلز پارٹی ایسا حشر کرنا چاہ رہی ہے تاکہ سندھ کے لوگ، جس طرح ضیاء الحق نے سندھ میں ڈاکو پیدا کیے تاکہ سندھ کے لوگ مطالبہ کریں کہ مارشل لا لگنا چاہیے، ڈاکوؤں کے صفائی کے نام پر لوگ کہیں کہ ہمیں امن امان کے لیے مارشل لا چاہیے. پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے کہ سندھ میں ایسی انارکی پھیلے، لوگ بھول جائیں کہ اربیں روپے کہاں گئے، زمینیں کہاں گئیں، کھربے روپے کہاں گئے، پیسے کہاں گئے. لوگ صرف سر بچانے میں مصروف ہوں کہ میں راستے سے اغوا نہ ہو جاؤں، میری بچی اغوا نہ ہو جائے، میرا بیٹا قتل نہ ہو جائے. پیپلز پارٹی یہ حشر کر رہی ہے عالمی ایجنڈا کے تحت. بالکل صحیح یہ انالیسز ہے. त सिंध में रहंदड़ सिंधी हिंदू भाउर, कोली, भील, मेंगवाड़, ॿियूं कम्यूनिटीज़, पंजाब में रहंदड़ क्रिश्चन, बलोचिस्तान ऐं पख्तूनख्वा में रहंदड़ हिंदू, सिख, कराची में वसंदड़ पारसी, इन्हनि सभिनी खे हिकिड़ी मुकमिल थियोक्रेट स्टेट बनाइण लाइ पाकिस्तान खे, जेका मोहम्मद अली जिन्ना जे ख़्वाहिशुनि जे बरक्स हुजे, जेका हुजे त पाकिस्तान में रहंदड़ सभु बराबरि आहिनि, जेको आईन पाकिस्तान जो आर्टिकल 25 चए थो. हिकिड़ी अहिड़ी मज़हबी थियोक्रेटिक स्टेट तालिबान जी तर्ज़ जी ठाहिजे जिते अक़लियतूं जज़ियो ॾियनि पंहिंजी जान बचाइण लाइ, या त भताखोरनि खे ऐं वॾेरनि खे जज़ियो ऐं गुंडा टैक्स ॾियनि, ऐं या पाकिस्तान छॾे भॼी वञनि, त जीअं हिते इंतिहा पसंद कब्ज़ो करे जेके वणेसि मारीनि, जेके वणेसि दॿाउ विझनि. त इन करे इहा कंस्पिरेसी आहे. इन जी राह में ॾिसणो आहे त रुकावट केरु थो बणिजे. सिर्फ़ु बयान था अचनि या को पुरअमन मुज़ाहिरो थिए थो. ख़ुदि सिंधी हिंदू भाउर छा पिया कनि, उन्हनि जूं तनज़ीमूं ऐं पंचायतूं छा पियूं कनि. पंचायतूं रुगो बयान ॾींदियूं या मैदान में ईंदियूं, ऐं मुस्लमान औरतुनि जूं तनज़ीमूं उहे छा पियूं कनि. हिते सिंधी हिन वतन जा ओढ़ाई बाशिंदा आहिनि जहिड़ा असीं आहियूं, क्रिश्चन ओढ़ाई बाशिंदा आहिनि जहिड़ा असीं आहियूं. त पोइ उन्हनि जे लाइ असांजी सिविल सोसाइटी, असांजा अदीब ऐं दानिश्वर किथे आहिनि. सिंध जा वॾा वॾा अदीब, दानिश्वर, शाइर, सिंध जा सर्जन, सिंध जा इंजीनियर, सिंध जा वॾा वकील, ख़ुदि उहे सिंधी हिंदू वकील जेके पाकिस्तान जी अदलिया में तमामु वॾे पोस्टुनि ते वेठा आहिनि, उहे सिंधी हिंदू वकील किथे आहिनि. उहे छो कोन था वञनि कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशनूं फाइल करे सुप्रीम कोर्ट में वफ़्त वठी, छो नथा वञी चीफ जस्टिस साहिब सां मिलनि. त इन करे वॾी साज़िश आहे, इन जे ख़िलाफ़ अवामी तहरीक मैदान में लथी आहे, ॿियनि खे बि लहणु खपे. जेको बि सिंधी क़ौम परस्त सॾाए थो ऐं सिंधी हिंदुनि खां या कंहिं बि सिंधीअ खां या कंहिं बि उर्दू ॻाल्हाईंदड़, पंजाबी ॻाल्हाईंदड़, पश्तो ॻाल्हाईंदड़, बलोची या सराइकी ॻाल्हाईंदड़ खां भतो वठे थो, प्लाट ते कब्ज़ो करे थो, टिकरी हलाए थो, स्टाटरी जो गुंडा टैक्स वठे थो, ट्रांसपोर्ट वारनि खां भतो वठे थो, माहवार पैसा मुक़ररु करे थो, कब्ज़े लाइ सिंधी हिंदुनि ऐं अक़लियतुनि ते दॿाउ विझे थो, उहो सिंध जो गद्दार.
वो नाउमल बाबू चनेसर का वधीक सादिक ऐं जाफ़र का वधीक गद्दार है। वो कौम परस्त ना है, वो जमहूरियत पसंद ना है, वो शहीदन जो वारिस ना है, वो आज़ादी पसंद ना है, वो इनकलाबी ना है, वो शहीदन जो नालो वठे, कौम परस्ती जो नालो वठे, आज़ादी जो नालो वठे, सिंध वतन जो नालो वठे, जेको वणे सो नालो वठे, वो गद्दार है, भत्ताखोर है, क्रिमिनल है। उनखे थुक हणणु खपनि, उनजो घेराव करणु खपे। उनखे सिंध ॼाओ सम्झण बजाए पाकिस्तान ॼाओ सम्झण बजाए उनखे सिंध ऐं पाकिस्तान जे अवाम जो दुश्मन सम्झणु खपे। उनजो घेरो करणु खपे ऐं उनजो बाइकाट करणु खपे। तो उस मामले पे अवामी के लिए क्या एहतजाज करेंगे? मीडिया नहीं उठा सकता, तो इशू को आप लेते हैं, ये इशू सारे अखबार में आ गए। सही बात है आप कह रहे, मगर ये इशू सारे अखबार में नहीं आए। मसलन पता चले कि एक सुमरो कत्ल हो गया 11 तारीख को, मीडिया में आ गया। फिर पता चले 12 तारीख को एक और सुमरो कत्ल हो गया, मीडिया में आ गया। फिर 16 तारीख को एक और सुमरो, मगर लोग समझे एक बंदा कत्ल हुआ, फिर दूसरा। मगर अचानक जो एनालिसिस किया जाए तो पता चले कि गुज़िश्ता हफ्ते में 21 सुमरो कत्ल हो गए फलां जिले में। ये बड़ी भयानक किस्म की फिगर है ना। अलग अलग फिगर आए, अखबार पे नजर घुमाई, पता चला एक बंदा चला गया। खैर, पता चले आप खुद चौंक गए, जैसा आपने खुद कहा, भाई ने भी कहा कि इतने हिंदू बच्चे कत्ल हो गए, इतने अगवा हो गए गुज़िश्ता 3 माह 7 दिनों में। तो ये चौंका देने वाले, जब मैंने खुद अपने रिसर्च करने वाले दोस्तों ने, नवीद जरवार, मुस्तफा और जो दूसरे दोस्त फैक्ट्स लाए, तो मैं खुद चौंक गया कि 3 माह 7 दिन में इतने लोग कत्ल हो गए, इतने बच्चे कत्ल हो गए। तो ये आदाद शुमार का मकसद ये है कि उनको कंपाइल करके फिगर दी जाए कि ये हशर हो रहे हैं। बाकी ये बात सही है आपकी कि ऐसे बहुत से आदाद शुमार हैं जो मीडिया में आते ही नहीं। इतनी आज़ाद होने के बावजूद मीडिया पाबंदियों की वजह से और या अनकही हिदायत की वजह से, जैसा खुद आपने कहा, बहुत सी चीज़ों को हाईलाइट नहीं कर पाती। मसलन मैं आपके जरिए कहता हूं कि अपर सिंध के कुछ इलाकों में ऐसे पीर बैठे हुए हैं जिन पीरों ने मजहब के नाम पर सिंधी हिंदुओं को जबरदस्ती कन्वर्ट करने का एक मिशन शुरू किया हुआ है। और उनमें से कुछ पीर पीपुल्स पार्टी के एमएनए। पीपुल्स पार्टी अपनी पोजीशन वाजे करे कि ऐसे पीर और ऐसे गादी नशीन और ऐसे वडेरे जिन्होंने कैंपेन चलाई हुई है कि सिंधी हिंदू बच्चियों को अगवा करवा के दरवाजे से दरवाजा बजा के सिंधी हिंदू बच्ची दरवाजा खोले, 4 बंदे उसको दबोच लें, उसको एक दरगाह और उस गादी पे पेश किया जाए, वहां उसको सुने बगैर कहा जाए कि अब इसका नाम फला सीता कुमारी के बजाय इसका नाम परवीन हो गया, अब परवीन जाओ। परवीन से पूछे ही नहीं गया, परवीन की गर्दन हिला के सीता कुमारी से परवीन बनाकर लड़के के साथ भिजवा दी गई। उस लड़के ने कहा कि इसका निकाह हो गया और निकाह करके उसको अपने जेर इस्तेमाल लाया गया। वो जेर इस्तेमाल लाला तो रेप हुआ, और रेप करने के बाद आप बच्ची को कहेंगे कि अब अगर जाओगी वापस तो कत्ल हो जाएगी, तुम्हें कहीं कबूल नहीं करेगा, इसलिए बयान दे दो कि अब तुम परवीन हो। तो ये तो जबरी अगवा हुआ। इस अगवा में जो मुलविस हैं उनकी सिफों को पीपुल्स पार्टी या दूसरी इक्तदारी पार्टियां अपनी सिफों से निकालें। तो इन तमाम मामलात पे मैं आपके सामने बोल रहा हूं, मैं दूसरे दोस्तों को दावत दूंगा कि वो भी बोलें। मैं आप सहाफियों से कहूंगा, खुदा के वास्ते, अपने वतन के वास्ते, 18 करोड़ लोगों के वास्ते, मोहम्मद अली जिन्ना के पाकिस्तान के वास्ते, इस सिंध के वास्ते, इन चीजों के लिए आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को ये 2 मिनट की या 4 मिनट की हेडलाइन की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है मेरे भाई। ये पॉलिटिकल इशू पे नहीं कर रहे। खुदा के वास्ते इसको हाईलाइट करें कि गुजरांवाला और जोब से लेके 4 सदा से लेकर फैसलाबाद से घूमकर ये कोरंगी और औरंगी तक लोगों को पता चले कि सिंध में खवातीन, बच्चों और अकलियतों के साथ और पाकिस्तान भर में क्या हशर हो रहा है। इस पे आवाज बुलंद करने के लिए इसको रूटीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस समझ के 2 मिनट की हेडलाइन में और 2 मिनट की 10:30 के बाद या 12:30 के बाद जो खबर चलती है वो बुलेटिन नहीं है। एदाद शुमार दें कि सिंध में क्या हशर कर रही है ये वडेरे, ये पीर और जागीरदार। पुलिस की मदद से, पुलिस उनकी मदद कर रही है, मकामी डीपीओज और एआईजीज मदद कर रहे हैं। आपने देखा उसमें वहीदा शाह के मामले में कि वो पुलिस का ऑफिसर खड़ा था, उसने यूं हाथ उठा के रोकने की कोशिश भी नहीं की। यानी डंडी और स्टिक छोड़े, गिरफ्तारी छोड़े, वो यूं हाथ देता उस खातून के आगे कि उसको मत मारे, वो भी नहीं किया गया। पुलिस और पुलिस की मौजूदगी से क्या माना निकलती है? यानी आप उस तशद्दुद को जस्टिफाई कर रही है पुलिस। अगर न मौजूद होते तब भी कहा जाता कि पुलिस को पता नहीं है। पुलिस खड़ी हो और बच्ची अगवा हो और बच्ची अगवा करके पुलिस के पहरे में लाके अगवा करने वालों के हवाले कर दी जाए। तो ये पुलिस पाकिस्तान की, और आईजी रोज बयान देते हैं, आईजी सिंध बयान देता है कि हमें कल भी जूते लगे। आपने देखा सुप्रीम कोर्ट के सामने आईजी ने कहा हमें कल भी जूते लगे।
تو کراچی میں یا بڑے شہروں میں وہ جوتے کھا رہے ہیں، مگر سندھی وڈیروں کے سامنے دیوار بننے کے بجائے ان کے جوتے چاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ جوتے چاٹنے والا سلسلہ بھی بند ہونا چاہیے. یہ ووٹر لسٹوں میں نام اور ایڈریس جو غلط اندراج کیے جا رہے ہیں، آپ کے پاس کوئی اس حوالے سے اعداد و شمار ہے؟ اعداد و شمار یہ ہے کہ ہمارے عوامی تحریک کے سینکڑوں نام میں آپ کو بیٹھے بیٹھے بتا سکتا ہوں جن کے ووٹ حیدرآباد، قاسم آباد یا کراچی میں تھے. اب ان کو کہہ دیا گیا ہے تم جاؤ ڈگڑی. یہ نوی جروار بیٹھا ہے، اس کے بھائی کو کہا گیا ہے، یہ مصطفیٰ اینگور جو ہے اس کے کزن، اب جائیں آپ واپس اور جا کے آپ کا ووٹ ڈگڑی میں، آپ کا ووٹ اصغر ملک تھا، تمہارا کندکوٹ میں ووٹ ہے. بابا اصغر ملک سے پوچھتے کہ آپ تنگوانی میں ووٹ دینا چاہتے ہیں یا قاسم آباد میں دینا چاہتے ہیں، کیونکہ سینکڑوں درجنوں لاکھوں لوگ شفٹوں کے شہروں میں آ گئے. تو اب ان کا ووٹ تو وہاں تھا. اب انہوں نے جب تنگوانی والے نے اپنا ووٹ قاسم آباد میں درج کرایا تو اس کا مقصد، لا میں ہمیشہ کیا ہوتا ہے، لا میں ہوتا ہے جب نیا قانون یا نیا آئین کی شک آتی ہے تو پہلے والی شک کے مقابلے میں نئی آنے والی شک کو اہمیت دی جاتی ہے، کیونکہ پرانی شک کے موجودگی میں جب نئی شک آئی تو یعنی پرانی شک کی موجودگی میں نئی شک کی ضرورت تھی. آئین پاکستان میں بھی ایسا ہوتا ہے، پی پی سی میں بھی ایسا ہوتا ہے. تو کوئی شخص اگر تنگوانی کے بعد آگے قاسم آباد میں ووٹ داخل کر رہا ہے تو اس کا مقصد تھا تنگوانی میں اب اس کو انٹرسٹ نہیں رہا. تو آپ نے کیا کیا، جیسے عورت ہوتی ہے، عورت کا پہلا نام ہوتا ہے سائمہ ولد عبداللہ، دختر عبداللہ، بعد میں بن جاتی ہے سائمہ زوجہ اکبر. تو آپ کہیں گے کہ سائمہ زوجہ اکبر کاٹ کے کہیں گے سائمہ دختر عبداللہ. دختر عبداللہ والی پوزیشن تو اس کی شادی کے بعد چینج ہو گئی. اب اس کی پرانی پوزیشن بحال کریں گے، شناختی کارڈ میں شوہر کا نام کاٹ دیں گے. تو یہ کیا کر رہے ہیں، جو نئی جگہوں پہ جہاں آباد ہوئے وہاں سے کاٹ کے جاؤ تنگوانی اور کشمور میں ووٹ دو. یہ نادرا کی کنسپیرسی ہے. اس کنسپیرسی والے نتائج کو سندھ کے عوام قبول نہیں کریں گے. ہاں اساں کے رفلی جگہ کراچی میں انگ اکھر ملیا ہیں ان میں ابتدائی طرح خبر پئی ہے تو کراچی میں 6.5 لکھ ووٹ سندھن جا، حیدرآباد میں تقریباً 1,10,000 کے قریب ووٹ سندھن جا کٹیا ویا. 6.5 لکھ کراچی میں 1,10,000 کے قریب ووٹ حیدرآباد کے مختلف وسندن میں سندھی مانوں جا کٹیا ویا تو جی واپس پنहिंजे علائقن میں ووٹ ॾियनि. شکریہ، تھینک یو ویری مچ. ادا چائیں کر دو.